कोई भी लीडर नहीं था, किसी भी सियासी जमात ने इस मामले में कोई लीड नहीं ली। उसके बावजूद लोग अपने तय बाहर निकल आए हैं और किसी भी मुआशरे में जब एक स्पाइरल होता है डाउनवर्ड्स, तो उसकी ये पहला इशारिया होता है कि लोग लीडरलेस होकर बाहर सड़कों पे आके अपना एहतजाज इसको नोट करवाएं। और इस वक्त पाकिस्तान में यही होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। अगर हम देखें कि इस महीने लोगों के बिजली के बिल आए कितने ज्यादा है, उनकी चीखें क्यों निकल रही हैं और चीखें निकलवाने वाले हैं कौन, क्या टैक्स है, क्या सरचार्ज है, तो हम सब की आंखें खुल जाएंगी और हमें पता चलेगा कि अगले आने वाले 4 महीनों के अंदर और मजीद क्या क़यामत टूटने वाली है। आज मैंने एक ट्वीट की, उस पर मैंने लोगों से पूछा कि आप अपने इस महीने का जो बिल आया है अगस्त का 2023 का, वो और जो पिछले साल अगस्त 2023 में बिल आया था, जरा वो हमें भेजिए और ताकि हम तकाबुली जायजा करें और देखें कि भाई कितना फर्क है इन तमाम बिल्स के अंदर। तो जो उसके रिजल्ट्स हैं वो होशरुबा हैं। 100% से भी ज्यादा इंक्रीज है लोगों के पिछले साल के बिल्स में और इस साल के बिल्स में। ये कदीर साहब हमें ये अपना बिल भेजा और हम वैसे ही आपको दिखाते हैं जैसा कि उन्होंने भेजा, साथ कॉपी भी लगाई है और उन्होंने ऊपर समरी भी बता दी है। उन्होंने कहा जी कि पिछले साल उन्होंने 275 यूनिट इस्तेमाल किए थे तो 4613 बिल आया था। इस साल 280 यूनिट यानी कि 5 यूनिट ज्यादा इस्तेमाल किए हैं तो 12,457 बिल आया है। एक साल में ये 100% से भी ज्यादा इजाफा हुआ है कदीर साहब के बिल के अंदर। अमार साहब ने भी अपना बिल हमें भेजा। उन्होंने कहा जी कि 472 यूनिट्स पिछले साल इस्तेमाल किए थे, 19,244 बिल आया था। इस मर्तबा बिल में ज्यादा यूनिट्स इस्तेमाल हुए हैं लेकिन जो बिल का उससे तनासुब है वो बहुत ज्यादा है। सो ये उन्होंने अपना बिल हमें भेजा। इसके बाद माज खान साहब ने अपने इलेक्ट्रिसिटी का बिल हमें भेजा और साथ में ट्वीट करके बताया कि पिछले साल 209 यूनिट उन्होंने इस्तेमाल किए थे तो उनका 3,843 बिल आया था। इस साल उन्होंने कम यूनिट इस्तेमाल किए हैं और बिल ऑलमोस्ट डबल है। सो लोग अपनी कंजम्पशन रोक रहे हैं, अपना जो भी इस्तेमाल है उसको कम कर रहे हैं, लेकिन बिल डबल आ रहे हैं। 100% जो इंक्रीज है उसके साथ आ रहे हैं। ये अवामी राय है, इसमें कुछ हमने अपनी तरफ से लिखत पढ़त नहीं की। ये लोगों को जब हमने सवाल पूछा तो वो भरे बैठे थे, वो जवाब देना चाहते थे। मुबश्शिर रियाज साहब ने ये अपना बिल भेजा। उन्होंने कहा कि जी 2022 में उन्होंने जो यूनिट्स इस्तेमाल किए थे 282, तो 7,000 उनका बिल आया था। इस साल उन्होंने कम यूनिट इस्तेमाल किए हैं, ज्यादा नहीं, चंद ही कम यूनिट हैं, लेकिन उनका बिल 13,000 से ज्यादा आया है। मोहम्मद रऊफ साहब, मैं ये इसलिए दिखा रही हूं कि हमें कोई 150-200 के करीब लोगों ने अपने बिल भेजे और ऑलमोस्ट हर किसी में यही कहानी थी कि उनका 100% या 150% से ज्यादा इजाफा था। सो रऊफ साहब ने भी हमें बताया जी कि पिछले साल उन्होंने जो इस्तेमाल किए यूनिट और इस दफा जो यूनिट इस्तेमाल किए उसके दरमियान कितना ज्यादा फर्क है। मजीद ये बिल्स हैं, खवातीन ने भी अपने घरों के बिल हमें भेजे, शाजिया साहिबा ने भेजे। तो मसला क्या है, आखिर इशू क्या है, इतने ज्यादा बिल्स क्यों आ रहे हैं? तो इसका समझने के लिए अपना बिल अगर आप उठाएं तो आप ये जायजा ले सकते हैं कि आपको पता चलेगा कि इस साल आपके बिल्स इतने ज्यादा क्यों आ रहे हैं। ये मेरे हाथ में एक बिल है, इसको ब्रेक डाउन करेंगे, आपको बताएंगे अपनी स्क्रीन पे, अगर आप देख सकें कि इसमें असल में मसला क्या है। अगर आप देखें तो जी सबसे पहले ऊपर जो इसकी टोटल अमाउंट लिखी है, ये तो अगस्त 23 का बिल है, पहले आपको ये बता दें। सो जो टोटल अमाउंट इसमें लिखी हुई है वो भी बताएंगे, लेकिन ये यूनिट्स देख लीजिए 839 इस्तेमाल हुए हैं। 2 तरह के चार्जेस हैं, एक आइस्को चार्जेस हैं और एक गवर्नमेंट चार्जेस हैं। आइस्को चार्जेस का जरा ब्रेकडाउन देखते हैं। जो ओरिजिनल कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है इस बिल में, पर्टिकुलर बिल में, वो 35,842 है। नीचे आए, उसके बाद फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में हुकूमत आपसे 644 रुपए से ज्यादा लेती है। फिर उसके बाद फाइनेंशियल कॉस्टिंग, एक सरचार्ज भी लगा हुआ है यहां पे, ये कोई 2700 के करीब, ये भी आपके खाते से जा रहा है। इसके बाद एक क्यूटीआर टैरिफ है और क्यूटीआर टैरिफ में जो कैपेसिटी बिल्डिंग वगैरह होती है उसका खर्चा आपसे लिया जाता है। और ये टोटल मिला के जब आइस्को चार्जेस डालने के बाद इसकी कॉस्ट आ जाती है इस बिल की 40,000 से ज्यादा। उसके बाद ये मामला यही खत्म नहीं होता, गवर्नमेंट भी है बीच में जी। गवर्नमेंट जो है वो अपने इलेक्ट्रिसिटी के जो चार्जेस हैं वो क्या ऐड करती है, ये आपको बताते हैं। टेलीविजन की फीस, आप में से पता नहीं हम में से कितने लोग कब पीटीवी देखते हैं, देखते भी हैं या नहीं देखते हैं। कौन स्टेट प्रोपेगेंडा टीवी देखना चाहता है जी, लेकिन चलें उसकी भी फीस इन्होंने आपसे ले ली है और 35 रुपए हमें वो फीस देनी पड़ती है। जीएसटी, ये 7,000 रुपया एडेड गवर्नमेंट इस पे ले रही है। इनकम टैक्स अलहदा से है 3,505 रुपए, यानी कि ये वो काम है जो एफबीआर के करने के हैं।
جو ٹیکس جمع کرنا ہے دوسرے اداروں نے وہ اپنا کام نہیں کرتے تو آپ کے بجلی کے بل میں لگ کے وہ ٹیکس آتے ہیں اور آپ اور ہم اپنے انکم ٹیکس دیتے ہیں, اپنی جو تمام چیزیں خریدتے ہیں اس کے اوپر ٹیکس دیتے ہیں, اس کے بعد بجلی کے بل کے اوپر بھی ہم یہ ٹیکس دیتے ہیں. جو متعلقہ ادارے ہیں وہ اپنا کام نہیں کریں گے, لوگوں کی جیبوں سے یہ ٹیکس نکلوائیں گے. اس کے بعد ہم نے دیکھا جی معاملہ یہاں بھی ختم نہیں ہوا, ایک اور جی ایس ٹی آن ایف آر لگا ہوا ہے, وہ 116 روپے ہے. ٹوٹل ملا کے اس ٹیکس کی کاسٹ تقریباً 10,700 سم تھنگ ہے. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آؤٹ اسٹینڈنگ اماؤنٹ بھی اس میں ڈال کے تو کل جو رقم ہے وہ 50,260 سے زیادہ یہ بل آیا ہے. سو اوریجنل اماؤنٹ تھی 35,000 اور جو ٹیکس لگنے کے بعد یہ 50,268 آئی. اس کے بعد بھی بل ایڈجسٹمنٹ کا مزید ایک بل ایک کاسٹ لگ رہی ہے اور یہ 2,000 سم تھنگ ہے. سو جو ٹوٹل اماؤنٹ ہے وہ 53,241 ہے. اوریجنل جو آپ نے بل میں اس بل میں جو انرجی کنزیوم کی ہے وہ 35,842 ہے. سو یہ ساری رقم ہے جو کہ گورنمنٹ آپ کی جیب سے نکال رہی ہے. اس میں ڈالر ایکسچینج ریٹ کو دیکھیں, جب ڈالر کی قیمت بڑھتی ہے وہ بھی اس میں سے نکلتا ہے کیونکہ فیول سرچارج وغیرہ اس میں سے جاتا ہے. جو انفلیشن بڑھتی ہے اس کا خرچہ بھی اس سے نکلتا ہے. جو کائبور اور انٹرسٹ ریٹ ہے جب وہ بھی اس میں ڈالا جائے تو وہ سارا آپ کے بجلی کے بل سے نکلتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے پھر اتنی زیادہ چیخیں لوگوں کی نکلنی ہی ہیں جب اتنا زیادہ بل آئے گا. اب صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ مساجد میں لوگوں نے اس حوالے سے اعلانات کرانے شروع کر دیے ہیں کہ پے نہیں کریں گے. جو عملہ بل کلیکٹ کرنے آتا ہے اس کے اوپر تشدد کرنا شروع کر دیا ہے. یہ دونوں اپروچز غلط ہیں, نہیں ہونی چاہیے. یہی کسی معاشرے کے مورل کولیپس کی, اسٹرکچرل کولیپس کی پہلی نشانی ہوتی خدا نہ خواستہ, لیکن یہ ہو رہا ہے. ذرا دیکھیے. کا اعلان کیا جاتا ہے کہ اہلیان دونکل میں سے کوئی بھی بجلی کا بل ادا نہیں کرے گا. کسی بھی قسم کی محکمانہ کارروائی کا سامنا کرنے کے لیے ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. تو آپ نے یہ دیکھا کہ لوگ جو ہیں اب اس وقت اپنی جان بچانے کے لیے پریشان ہیں. اب یہ ہمارے سامنے الیکٹرک سپلائی کمپنی ہے اسلام آباد کی, انہوں نے جی یہ سرکولر نکال دیا کہ ان کے دفاتر کے باہر پولیس تعینات کرنی چاہیے. یعنی حالات یہ ہے کہ ان لوگوں کی جو سیفٹی اور ویل بینگ کا ان کو اتنا خدشہ ہے کہ پولیس سے مدد مانگ لی ہے. پشاور الیکٹرک سپلائی کمپنی نے کہا ہے کہ ان کے جو ملازمین ہیں ان کی سرکاری گاڑیوں سے گرین نمبر پلیٹ اتار لی جائے, کہیں وہ آئیڈینٹیفائی نہ آئے اور لوگوں کا غصہ جو ہے ان لوگوں پہ نکل جائے. یہ جاننا یہاں ضروری ہے کہ یہ امپلائیز ہیں, یہ بھی سرکار کی نوکری کرتے ہیں, ان کا اس پورے معاملے کے اندر کوئی براہ راست کردار نہیں ہوتا ہے, ان کو اس طرح سے نشانہ نہیں بنایا جانا چاہیے. لیکن بہرحال لوگوں کا غصہ فی الحال ڈائریکٹڈ ہے ان تمام پاور کمپنیز اور ان کے امپلائیز کی طرف. یہی کام بھی یہاں نہیں رکا, ملتان کے اندر بھی الیکٹرک پاور کمپنی نے بھی اپنی گاڑیوں کی سرکاری نمبر پلیٹیں اتارنے کا سرکولر جاری کر دیا ہے کہ تاکہ یہ لوگ آئیڈینٹیفائی نہ ہو جائیں. سو یہ ابھی صرف آغاز ہے اور یہ یاد رہے کہ یہ ابھی ان کوآرڈینیٹڈ لوگ اپنے تئیں خود نکل رہے ہیں. اس پہ کوئی سیاسی سرپرستی ہے کسی اور غیر ہمدرد عنصر کا اس میں ابھی کوئی عمل دخل نہیں. خدا نہ خواستہ کوئی صورتحال کا فائدہ اٹھانا چاہے تو یہ ایک بہت ہی جسے کہتے ہیں ٹربولنٹ سچویشن ہے اس وقت. لیکن اس ملک میں کچھ لوگ لکی ہیں, کچھ لوگ بہت خوش نصیب ہیں, اور وہ اس لیے خوش نصیب ہیں کیونکہ ان کو تو بجلی فری ملتی ہے یا ان کو تو ٹیرف میں بہت زیادہ ریلیف ملتا ہے. یہ کون لوگ ہیں یہ آپ کو بتاتے ہیں کون لوگ ہیں. ایک رپورٹ کے مطابق 1,89,000 سرکاری ملازمین سالانہ بجلی کے تقریباً 34 کروڑ یونٹس مفت حاصل کرتے ہیں, اور جس کی وجہ سے قومی خزانے سے جو پیمنٹ ہوتی ہے وہ 8 ارب روپے کی ہوتی ہے. سو جب آپ اتنی بڑی سبسڈی, اتنا بڑا ریلیف اپنے شرافیہ کو دیں گے تو اس کا بل کہیں نہ کہیں سے تو نکلنا ہے, اس کا بوجھ کسی نہ کسی پہ تو ڈلنا ہے. خرم دستگیر صاحب کہتے تھے جی کہ یہ بڑا مشکل کام ہے, ایڈمٹ گورنمنٹ وہ کرنا چاہتے تھے, ہوا نہیں ان سے. ہزاروں میں ہے تو یہ ایک حکومت نے فیصلہ کرنا ہے کہ جب بھی ان کو ہمیں اگر یونٹس سے لینے ہیں تو اس کے اگینسٹ کمپنسیٹ کرنا ہوگا تنخواہ میں کس طریقے سے. اور مجھے بہت حد تک یہ ضرور ایک قیاس ہے کہ اگلی پارلیمان میں یہ فیصلہ ریورس ہوگا. سو جی حکومت جو ہے یہ کام کرنے پہ تیار نہیں ہے, کیپیسٹی نہیں ہے, پھر کچھ سرکاری مجبوریاں ہیں, سرکاری ملازمین بھی انہوں نے فٹ کرنے ہوتے ہیں کمپنیوں کے اندر, ان کو ریلیف دینے ہوتے ہیں, وہ ان کے پکے ووٹرز ہوتے ہیں.